बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम और इनायत के साथ आज की वीडियोस और सबक का आगाज़ करते हैं। सबक शुरू करने से पहले आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह की कुछ प्रैक्टिस कर लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल हमने सा या तक पढ़ा था, आज हम सा या से आगे पढ़ेंगे। नून बालाम। नून को हमने कैसे पहचाना कि नून के ऊपर एक नुक्ता है। जिस हर्फ के ऊपर एक नुक्ता हो वो नून है। हमने यहाँ ऐसे पहचाना नून को कि नून के नीचे, नून के ऊपर एक नुक्ता है। नून बालाम। बा को हमने ऐसे पहचाना कि बा के नीचे एक नुक्ता है। नून बालाम। ये एक बात ज़हन नशीन कर लें, मैंने पिछली वीडियोज़ में और सबक में भी बतलाया था कि आगे जो हर्फ आएंगे वो पूरे लिखे हुए नहीं होंगे, थोड़े से लिखे हुए होंगे और उसके ऊपर उनके नुक्ते होंगे। तो हमने उनको उनके नुक्तों से पहचानना है। जैसे मैंने पिछली वीडियो में सब हरूफ की पहचान बतला दी गई है कि इन हरूफ की कैसी क्या पहचान है। तो हमने अभी आगे जितने भी हरूफ आएंगे उनको हमने नुक्तों से पहचानना है। जिन भाइयों को समझ में ना आए हों हरूफ की पहचान, तो वो पिछली वीडियोस और सबक देखकर खूब अच्छे तरीके से ज़हन नशीन कर लें कि कौन से हरूफ की क्या पहचान है, किस हरूफ के ऊपर कितने नुक्ते होंगे। ता नून लाम। ता नून लाम। ता को हमने कैसे पहचाना कि ता के ऊपर दो नुक्ते हैं और इसकी ता के नीचे दो नुक्तों के नीचे शक्ल मुड़ी हुई नहीं है। अगर इसकी शक्ल मुड़ी हुई होती तो ये ता नहीं बल्कि क़ाफ़ होता, क्योंकि क़ाफ़ के ऊपर भी दो नुक्ते हैं और ता के ऊपर भी दो नुक्ते हैं। लेकिन फ़र्क ये है, जब दो नुक्तों के नीचे शक्ल मुड़ी हुई ना हो तो वो ता होगा, अगर उसके नीचे शक्ल मुड़ी हुई हो तो वो क़ाफ़ होगा। ता नून लाम। बा या लाम। हमने बा को कैसे पहचाना कि बा के नीचे एक नुक्ता है, और या को हमने ऐसे पहचाना कि या के नीचे दो नुक्ते हैं। बा या लाम। या ता लाम। यहाँ पे या को हमने ऐसे पहचाना कि या के नीचे दो नुक्ते हैं, और ता को हमने ऐसे पहचाना कि ता के ऊपर दो नुक्ते हैं और नीचे शक्ल मुड़ी हुई नहीं है। या तालाम। सा सालाम। सा को हमने ऐसे पहचाना कि सा के ऊपर तीन नुक्ते हैं और नीचे शक्ल मुड़ी हुई नहीं है, नीचे तीन मुंह नहीं हैं, नीचे तीन मुंह नहीं हैं। अगर नीचे तीन मुंह बने हुए होते, जैसे यहाँ शीन में है, मैं आपको दिखाता हूँ, पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था, अब फिर थोड़ी सी आपकी रहनुमाई के लिए आपको बतला देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं तीन नुक्ते हैं और नीचे तीन मुंह बने हुए हैं। यहाँ आप देख रहे हैं ऊपर तीन नुक्ते हैं, नीचे एक दो तीन मुंह बने हुए हैं। और यहाँ जबकि आप सामने देखें तीन नुक्ते हैं, नीचे तीन मुंह नहीं हैं। बस ये चीज़ अपने खूब ज़हन नशीन कर लीजिए, इंशाअल्लाह आपको आगे पढ़ने में बहुत आसानी होगी। नून बानून। नून बानून। यहाँ भी हमने सिर्फ नुक्तों से पहचानना है। बानून नून। ता या नून।
اگر آپ نے حروف کو نقطوں سے خوب اچھے طریقے سے پہچان لیا تو آپ کو پڑھنا بہت ہی آسان آپ کے لیے ہو جائے گا۔ صرف حروف کو ان کے نقطوں اور شکل سے پہچان لیں، آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی۔ یہاں آپ دیکھیں، جب آپ نے یہ حرف دیکھ لیا تو ابھی آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے اوپر کتنے حروف ہیں۔ اس کے اوپر 2 حرف ہیں، یہ آپ نے دیکھ لی۔ ابھی آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے 2 حرف کے نیچے اس کی شکل مڑی ہوئی تو نہیں ہے گول کر کے۔ اگر گول کر کے مڑی ہوئی ہے تو سمجھ لیں گے قاف ہے، لیکن یہاں آپ دیکھ رہے ہیں مڑی ہوئی نہیں ہے، تو ابھی آپ نے یہ اندازہ لگانا ہے یہ کون سا حرف ہے۔ تو تا ہے، تا کے اوپر 2 نقطے ہیں، نیچے شکل مڑی ہوئی نہیں ہے تو یہ تا ہے۔ ابھی آپ نے آگے والا حرف دیکھنا ہے کہ اس کے نیچے دو نقطے ہیں، تو جس حرف کے نیچے 2 نقطے ہو وہ کون سے حرف ہوتا ہے؟ یا۔ تا یا نون، تا یا نون۔ یہاں بھی پہلا حرف سب سے پہلے آپ نے دیکھ لیا۔ اب اس میں آپ نے حروف دیکھنے ہیں، اس سب سے پہلے اس میں آپ نے نقطے دیکھنے ہیں۔ آیا نقطے اوپر ہیں یا نیچے ہیں؟ نیچے ہیں۔ نیچے کتنے نقطے ہیں؟ 2 نقطے ہیں۔ 2 نقطے کس کے ہوتے ہیں؟ یا کے ہوتے ہیں۔ یا تا نون، یا تا نون۔ اب یہ بھی آ گیا، آپ نے سب سے پہلے دیکھنا ہے اس کے اوپر نقطے کتنے ہیں۔ 3 نقطے ہیں۔ نیچے 3 منہ ہیں؟ نہیں ہے اس کے نیچے 3 منہ، تو یہ کیا ہے؟ سا۔ سا، سا نون، جیم، ح، خا، ح، سا۔ ہا کی شکل آپ نے پہچان لی ہے، ہا ایسے اوپر سے آ رہا ہوتا ہے ایسے بالکل، اور نیچے تھوڑا سا ایسے گھوما ہوا ہوتا ہے۔ یہاں آپ دیکھیں اوپر سے ایسے آ رہا ہے، پھر نیچے تھوڑا سا گھوما ہوا ہے۔ ہا، سا، خواب، خواب، خواب۔ خا کے اوپر 1 نقطہ ہے، نون کے اوپر بھی 1 نقطہ ہوتا ہے، لیکن نون کی شکل ایسی بنی ہوئی نہیں ہوتی۔ خا کی شکل بالکل آپ دیکھ رہے ہیں اوپر سے بالکل مڑا ہوا آ رہا ہے، جبکہ نون کے نقطے کے اوپر، نون کے نقطے کے نیچے شکل بالکل نارمل سی ہوتی ہے۔ خواب، یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں آپ دیکھیں بالکل نارمل سی سے آئی ہوئی ہے، اور یہاں جب آپ دیکھیں تو اس کی شکل ایسے بنی ہوئی ہے۔ جیم، تا، تا، ح، تا، یا جیم، با، با، خا، تا، تا، ح۔ یہاں سے دوبارہ پڑھتے ہیں، جیم، تا، تا، ح، تا، یا جیم، با، با، خا، تا، تا، ہ۔ آج کی ویڈیو اور سبق کا اختتام ہوا۔ اللہ رب العزت دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھ گنہگار کو ہر پلیٹ فارم پر اسی طرح قرآن کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو قرآن سیکھنے اور سکھانے والا بنائے۔ اور آخر میں جو گزارش ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔